मालेगांव के रुकने असम्बली मुफ्ती इस्माइल कासमी का नांदेड़ दौरा, मजलिसी दफ्तर पर शानदार इस्तकबाल। मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के मालेगांव से रुकने असम्बली मौलाना मुफ्ती इस्माइल कासमी ने गुज़िश्ता रोज नांदेड़ का दौरा किया। नांदेड़ पहुंचने पर मजलिस के राब्ता दफ्तर में इनका शानदार पुरजोश और वालिहाना इस्तकबाल किया गया। इस्तकबाली तकरीब में रियासती मजलिस के साबिक सदर सैयद मोइन, मराठवाड़ा सदर फिरोज खान लाला और नांदेड़ जिला सदर मिर्जा अमजद बेग, नांदेड़ म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के नौमुंतखब 14 मजलिसी कॉरपोरेटर्स के अलावा बड़ी तादाद में मजलिस के कायदीन और कारकुनान शरीक थे। इस मौके पर पार्टी कायदीन और कारकुनान ने रुकने असम्बली मौलाना मुफ्ती इस्माइल कासमी की शालपोशी और गुलपोशी करते हुए उनकी नांदेड़ आमद पर पुरतबा खैर मकदम किया। इस दौरान मजलिस के दफ्तर का माहौल नारों और जोश व खरोश से गूंज उठा, जिससे कारकुनान के हौसले बुलंद नजर आए। बाद-ए-आज़म मुफ्ती इस्माइल कासमी ने कारपोरेशन के तमाम नौमुंतखब मजलिसी कारपोरेटर्स को दिल की गहराइयों से मुबारकबाद पेश की। उन्होंने कहा कि ये कामयाबी कारकुनान की अनथक मेहनत, अवाम के एतमाद और मजलिस के उसूली सियासत का नतीजा है। साथ ही उन्होंने मुकामी कायदीन और कारकुनान की जद्दोजहद को सराहते हुए इन्हें भी मुबारकबाद दी। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए मुफ्ती इस्माइल कासमी ने कहा कि मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन अवामी मसाइल के हल के लिए हर सतह पर जद्दोजहद जारी रखेगी। उन्होंने वाज़ेह किया कि पार्टी नांदेड़ समेत पूरे महाराष्ट्र में तंजीम को मजबूत बनाने की कोशिश कर रही है और बल्दियाती, रियासती और अवामी सतह पर अवाम की आवाज़ बनकर काम करते रहेगी। उन्होंने इस अज़्म का इजहार किया कि मजलिस इख्तिदार के ऐवानों में मजलूम, महरूम और पसमानदा तबक़ात के हुकूक़ के लिए पूरी क़ुव्वत के साथ आवाज़ उठाते रहेगी और अवामी एतमाद पर कभी आँच नहीं आने देगी। ब्यूरो रिपोर्ट, MCN उर्दू न्यूज़। नांदेड़ इससे पहले भी मेरा आना हुआ और नांदेड़ के लोगों ने हमेशा जब मैं आया बहुत ज़्यादा इज़्ज़त दी, मोहब्बत दी। इस आज भी जो नांदेड़ मेरा आना हुआ है उसी मोहब्बत और ताल्लुक़ की बुनियाद पर है। आना हुआ है तो मदरसे का प्रोग्राम भी होगा और आने से पहले सैयद मोइन साहब से बातचीत हुई थी। जब ही यह तय हुआ था कि आपके यहाँ 14 कारपोरेटर चुन करके आए, 81 कारपोरेटरों में से 14 चुन करके आए हैं, माजी में भी चुन करके आए थे, शायद 12 चुन करके आए थे। तो अल्हम्दुलिल्लाह 2 का इजाफ़ा हुआ है। और ज़ाहिर बात है कि बीज ज़मीन में डाला जाता है, वो तनावर दरख्त बने और फल फूल दे, उसके लिए एक ज़माना लगता है। लेकिन उसके लिए ज़रूरी यह है कि मुसलसल मेहनत हो और एक बीज हमने ज़मीन में डाला और उस आज वो पौधे की शक्ल में है, तो उसकी आबियारी, उसकी हिफाजत पार्टी से जुड़े हुए तमाम ही लोगों की। आज ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के पूरे महाराष्ट्र में 125 कारपोरेटर चुन करके आए। आज फ़िरका परस्तों की नींद उड़ गई है कि ये क्या हो गया। आप यकीन मानिए, जिस प्रोग्राम को ले करके पार्टी के ज़िम्मेदारान चल रहे थे, अगर वो उस प्रोग्राम को मकामी तौर पर सहारा दिया जाता और कंधे से कंधा मिला करके, कदम से कदम मिला करके हम लोग कोशिश करते, तो ये फिगर और आगे जाता। और आने वाले दिनों में इंशाअल्लाह मजलिस की कारकर्दगी देख करके मजलिस के कारपोरेटरों की समाजी तौर पर शहर की तामीर व तरक्की और विकास के लिए उनकी जद्दोजहद देखेंगे, तो आने वाला दिन हमारे लिए खुश आइंद हो। किसी के अच्छे दिन आए नहीं आए, हमारे इंशाअल्लाह अच्छे दिन आएंगे। साहब, मालेगांव में मजलिस की कांग्रेस और इस्लाम पार्टी से युति क्यों नहीं हो पाई? अभी बहस पानी में है, भैंस पानी के बाहर आएगी तो पता चलेगा कि भैंस है कि भैंसा है और गावन है कि गावन नहीं है। खबरें आ रही है पार्टी का आदेश ऐसा है कि हमें इस्लाम पार्टी के साथ पैक्ट करना है, उनको सपोर्ट करना है और पार्टी का ये भी बोलना है कि इंटरनल सपोर्ट नहीं करना है। जो भी पार्टी की हिकमत और मसलहत है, हम तो अपने बड़ों की बात मानते हैं और हमने जब उनकी तरफ से सोशल मीडिया पर ये आया कि पब्लिक ने हमें मैंडेट दिया है, तो मुफ्ती इस्माइल को हमें सपोर्ट करना चाहिए। अब जाहिर बात है, मुफ्ती इस्माइल एक शख्सियत है, पार्टी नहीं। उनको पार्टी का सपोर्ट मांगना चाहिए था, ये उसूली बात है। और उन्होंने सियासी पैतरेबाजी के साथ कहा कि मुफ्ती इस्माइल को हमको सपोर्ट करना चाहिए। तो मैंने पार्टी के वरिष्ठ से ज़िम्मेदारों से बात की और उनसे बातचीत होने के बाद
یہ طے ہوا کہ ہماری طرف سے یہ میسیج جواباً جانا چاہیے کہ ہم شہر فرقہ پرستی کے خلاف شہر کی تعمیر و ترقی کے لیے آپ کو سپورٹ کرنے کے لیے تیار ہیں، اور پبلک نے مینڈیٹ آپ کو نہیں ہم کو دیا ہے۔ ہمیں جو ووٹ ملی ہے وہ 1,18,000 کے قریب ووٹ ملی ہے، سیٹیں ہماری کم آئیں، اور اسلام پارٹی کو 1,07,000 کچھ ووٹیں ملی ہیں، سیٹیں ان کی زیادہ آئی۔ تو سیٹوں کا فرق ہے لیکن ووٹ ہم کو زیادہ ملا ہے، اور مینڈیٹ کا مطلب یہ ہے کہ پبلک زیادہ سے زیادہ کس کے ساتھ ہے؟ ہمارے ساتھ ہے، لیکن ہمارے پاس سیٹیں کم تھی، نمبر نہیں تھا، تو ہم رکے ہوئے تھے۔ آج بھی ہمیں میئر بنانے میں کوئی انٹرسٹ نہیں، وجہ اس کی یہ ہے کہ قرآن اندازی میں لیڈیز سیٹ نکلی ہے جو اوپن لیڈیز، تو ہمارے پاس کوئی ایسی لیڈیز میں ایسی کوئی خاتون نہیں ہے جو تجربہ رکھتی ہو اور اتنی مضبوط ہو سیاسی طور پر کہ وہ میئر کے پد کو سنبھال سکے اور میئر کی کرسی اور چیئر پہ بیٹھ کر کے صحیح معنوں میں شہر کی تعمیر و ترقی کا کام کر سکے۔ اس لیے ہم نے اپنے آپ کو پیچھے لیا اور ہم نے یہ طے کیا کہ ہمیں اپنا میئر نہیں بنانا ہے، جن کو میئر بنانا ہے وہ ہم سے بات کریں۔ اسلام پارٹی نے جس طرح سیاسی طور پر بیان دیا تو ہم نے بھی ان کو جواب دیا کہ اگر آپ اپنی بات میں سچے اور مخلص ہو تو بیٹھ کر کے بات کرو، سوشل میڈیا سے کام نہیں چلے گا۔ تو وہ آئے، اور آنے کے بعد اسی وقت آئے تھے، یعنی ظہر کے بعد، اور شام ہونے تک وہ جواب مانگ رہے تھے۔ ہم نے کہا کہ بھئی ہماری پارٹی ہے، ہم اپنے پارٹی کے ذمہ داران سے، اپنے مقامی طور پر جو پارلیمنٹری بورڈ ہے ان سے، اور 21 کارپوریٹر ہمارے چن کر کے آئے ہیں، ہم ان سے بات کر کے آپ کو جواب دیتے، لیکن ان کا پروگرام کچھ اور تھا یا ہے۔ اب اس کی وجہ سے انہوں نے رات کے 11 بجے بیان دے دیا کہ بھائی ان کی طرف سے کوئی جواب نہیں آ رہا ہے، اور اس کے دوسرے دن جو ہے اسلام پارٹی کے ذمہ دار کا یہ بیان آیا سوشل میڈیا پر کہ یہ ہمیں بنا شرط سپورٹ کرے۔ تو ہم کوئی بندھوا مزدور تو نہیں، اور کوئی آپ ہمیں چنوا کر کے لائے ہو ایسا بھی نہیں۔ 21 کارپوریٹروں کو چنوا کر لانے میں بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب، جعفر حسین معراج صاحب اور پارٹی کے سینکڑوں کارکنان مہاراشٹر بھر سے آ کر کے انہوں نے مالیگاؤں میں محنت کی، اپنا وقت دیا، اور یہ 21 کارپوریٹر چن کر کے آئے ہیں۔ تو کم سے کم ان کے وارڈ میں تعمیر و ترقی کے لیے آپ کیا کرو گے، یہ بات تو آپ کو طے کرنی پڑے گی۔ اور آپ اگر کہو گے کہ بنا شرط سپورٹ کرو تو کوئی ہمارا آپ سے سسرالی رشتہ تو نہیں ہے کہ کچھ بھی ہو ہم آپ کے ساتھ رہیں گے۔ تب اس طرح کے حالات ہیں، ابھی بھی بات چیت چل رہی ہے، اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے دیکھیں گے۔ خبر تو آ گئی بی جے پی کے ساتھ کانگریس اور اسلام پارٹی کا الائنس ہو گیا، یہ صحیح ہے غلط ہے؟ صحیح ہے، جی۔ کانگریس پارٹی اور بی جے پی کے لوگوں کا الائنس ہوا ہے، اسلام پارٹی اس میں شامل ہے؟ اسلام پارٹی کو یہ لوگ سپورٹ کریں گے۔ جی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الحمدللہ مفتی صاحب کی آمد پر مجلس اتحاد المسلمین کے تمام ہمارے جیتے ہوئے کارپوریٹرز، محبان مجلس اور عوام کے اندر آخر میں بہت زیادہ خوشی کی لہر ہے۔ مفتی صاحب ایک مدرسے کے پروگرام میں آئے تھے، لیکن مفتی صاحب نے وقت دیا، ہم تہہ دل سے مفتی صاحب کا شکریہ ادا کرتے ہیں۔ آپ ہمارے ہیڈ آفس پر بھی آئے ہیں اور تمام ہمارے کارپوریٹرز کے ساتھ ان کی میٹنگ ہوئی، اور بہت زیادہ خوشی کا ماحول ہے ہم سب کے اندر، اور مفتی صاحب نے بھی خوشی کا اظہار کیا ہے۔ ہم تمام کی طرف سے، کارپوریٹرز کی طرف سے، محبان مجلس کی طرف سے، فیروز لالا صاحب، مردان بیگ صاحب کی طرف سے ہم مفتی صاحب کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ آپ نے اتنے قیمتی اوقات میں سے ہمیں وقت دیا، یہاں پر آئے ہیں، ہیڈ آفس پر آ کر تمام کارپوریٹرز سے آپ روبرو ملاقات کیے، بڑی خوشی کا پروگرام ہوا۔ ہم تمام کی طرف سے مفتی صاحب کا شکریہ ادا کرتے ہیں۔ آداب کلیکشن لایا ہے شاندار آفرز، تہوار کو بنائے یادگار اسٹائل اور بچت کے ساتھ۔ جی ہاں، آداب کلیکشن میں خصوصی فیسٹیول آفرز، چاہے لیڈیز فیشن ہو، جینٹس ویئر یا بچوں کا کلیکشن، یہاں ہر کسی کے لیے ہے کچھ خاص اور نرالا۔ لیڈیز اسپیشل، برائڈل سوٹ، پارٹی ویئر اور فیسٹیول اسپیشل کلیکشن،
खूबसूरती, स्टाइल और फैशन का बेहतरीन इम्तिजाज। रोजमर्रा इस्तेमाल के लिए जदीद और पुरकशिश डेली वेयर्स ड्रेसेस दस्तयाब हैं। जेंट्स फैशन लीलैंड के ब्रांडेड शर्ट्स पर धमाकेदार ऑफर सिर्फ 1100 रुपए में। जीन्स पैंट में किलर, स्पाइकर, लिविस और रॉन जैसे ब्रांडेड जीन्स निहायत सस्ते दामों पर यहाँ दस्तयाब है। जदीद दौर के रुझानात से हम आहंग शटिंग और शूटिंग के शानदार डिजाइन्स, हर रंग, हर साइज और हर मौके के लिए खास। आला क्वालिटी के फैब्रिक्स, नफीस स्टिचिंग और नरमी व पायदारी का हसीन इम्तिजाज जो दे आपके एतमाद को नया अंदाज। चाहे हो दफ्तर का लिबास, शादी की तकरीब या कोई और स्पेशल मौका, आदाब कलेक्शन में है हर ज़ौक़ के लिए बेहतरीन इंतखाब। बच्चों के लिए रेडीमेड कपड़ों की वसी रेंज, स्टाइल, कंफर्ट और कलरफुल वेयर्स के साथ कुर्ती, ब्लेजर, शेरवानी सब एक ही जगह, एक ही छत के नीचे। आदाब कलेक्शन, जहां मियार और फैशन साथ चलते हैं। खरीदारी के लिए राब्ता करें। आदाब कलेक्शन, शमीम अब्दुल्ला हाउस, टायर बोर्ड, देगलूर नाका, नांदेड़।